अदालती हुक्म नजरअंदाज, नाकिस इंतजामात और मुतल्लिका हुकाम की लापरवाही, पाकिस्तानी हुज्जाज कराम को मिना में मुश्किलात का सामना, कोई पुरसानी हाल है, ना कोई तरीक़ेकार, ना ही कोई इंतजाम। हाजियों का मुतल्लिका हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वजारत मजहबी अमूर को हुज्जाज को मुकम्मल सहूलियात फराहम करने का हुक्म दे रखा है। अदालत ने रिमार्क्स दिए थे, अगर एक भी शिकायत मिली तो वजारत मजहबी अमूर के हुक्म की खैर नहीं। वज़ीर आज़म के एक दिन में 2 बड़े ऐलान। सनतों के लिए बिजली सस्ती करने के बाद बड़ी ईद, पेट्रोल की कीमत में बड़ी कमी कर दी। पेट्रोल 10 रुपए 20 पैसे फी लीटर सस्ता, डीजल की कीमत में 2 रुपए 33 पैसे लीटर कमी। वज़ीर आज़म ऑफिस के मुताबिक 1 जून को हुकूमत ने पेट्रोल 4 रुपए 74 पैसे, डीजल की कीमत में 3 रुपए 86 पैसे फी लीटर कमी की। आवाम को अब तक पेट्रोल में मजमूई तौर पर 35 रुपए का रिलीफ दिया जा चुका है। नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। सनतों के लिए बिजली की कीमत में 10 रुपए 69 पैसे कमी, बिजली की कीमत 34 रुपए 99 पैसे फी यूनिट मुकर्रर। नेपरा की जानिब से सनतों के लिए बिजली की कीमत में 10 रुपए 69 पैसे फी यूनिट कमी तजवीज़ की गई थी। वज़ीर आज़म के पैकेज से सनतों पर 200 अरब रुपए से ज़ायद का बोझ खत्म होगा। सनती और ज़राई मसनूआत की पैदावारी लागत में कमी, बरामदात बढ़ेंगी। सनतों को ये पैकेज आलमी मंडी के मुकाबले में लाने के लिए दिया गया है। सनतों के लिए बिजली सस्ती, आम आदमी के लिए महंगी। नेपरा ने बिजली के बुनियादी टैरिफ में 5 रुपए 75 पैसे फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दी थी। इतलाक आइंदा माह से होगा। बिजली की कीमत में एक साथ इजाफा होगा या फिर मरहलावार, हतमी फैसला काबीना करेगी। बिजली महंगी हुई तो बुनियादी टैरिफ 29 रुपए 78 पैसे से बढ़कर 35.5 रुपए फी यूनिट हो जाएगा। Current revenue expenditure for the next financial year is pitched at rupees 1.912 trillion, which is 33.5% higher than the budget estimates of 1.411 trillion in 2023-24. The increase is mainly due to inflationary impact on operating expenses, enhancements of grant and aid to non-financial institutions including hospitals, public sector universities, local councils, necessary salary raise in shape of relief allowance to government employees and raise in pension expenditure as well as increase in pension. Education का budget हमारा on the revenue side is 454 billion rupees versus 334 billion जो इस current financial year में था। सिंध का 3056 अरब रुपए का खसारे से पाक बजट पेश। तनख्वाहों में 22 से 30%, पेंशन में 15% इजाफे की तजवीज़। तरक्याती बजट में 429 अरब रुपए का इजाफा, 959 अरब रुपए मुकर्रर। तालीम के लिए सबसे ज्यादा 519 अरब, सेहत के लिए 334 अरब मुख्तस। कच्चे के इलाके में सिंध पुलिस के लिए 10,000 रुपए का खुसूसी अलाउंस रखा जाएगा। सिंध रेंजर्स के लिए 6 अरब 10 करोड़ रुपए तजवीज़। सिंध हुकूमत का सैलाब मुतासरीन को 21 लाख घर बनाकर देने का ऐलान। बेनज़ीर किसान कार्ड के लिए 8 अरब, हारी कार्ड के लिए 5 अरब रुपए मुख्तस। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने कहा कि कराची सर्कुलर रेलवे के लिए 4.5 करोड़ रुपए मुख्तस किए हैं। शहर कायद को पानी फराहमी के लिए हब से 5 अरब की लागत से नई नहर तामीर की जाएगी। सिंध के बजट में हर शोबे में आवाम को रिलीफ दिया गया। सबसे बड़े हाउसिंग प्रोजेक्ट को जारी रखने का फैसला। मुआशी सूरत हाल को देखते हुए तनख्वाहदार तबके पर खुसूसी तवज्जो दी गई। वज़ीर इत्तलात सिंध शजील मेमन की मीडिया से गुफ्तगू। बजट से पहले प्री बजट डिस्कशन नहीं की गई। ऑपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी का शिकवा, कहा तालीम और सेहत के नाम पर सूबे के अवाम को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। साहिवाल टीचिंग हॉस्पिटल में आग लगने से 13 बच्चों की हलाकत। वज़ीर आला पंजाब का 4 अफसरान को बर्खास्त करने का हुक्म। अस्पताल अमले के एहतजाज पर गिरफ्तार डॉक्टर्स को रिहा कर दिया गया। मरीम नवाज की साहिवाल टीचिंग अस्पताल आमद। 4 घंटे तवील इंक्वायरी इजलास। सानिया पर सख्त बरहमी का इजहार। महकमा सेहत हुकाम की सरजनिश, कहा बच्चों की अमवात दम घुटने से हुई और रिपोर्ट में सब अच्छा लिखा गया। आपके ज़मीर मलामत नहीं करते, खुद को मुतासर वालिदैन की जगह रखकर देखें। वज़ीर आला के बच्चों को निकालने वाले रेस्क्यू एहलकारों को शाबाश, इनाम का ऐलान भी किया।
پیپلز پارٹی اور JUI میں مصالحت کرانے کے لیے محسن نقوی متحرک۔ وفاقی وزیر داخلہ کی ایک روز میں 2 اہم ملاقاتیں۔ مولانا فضل الرحمان کے بعد صدر آصف علی زرداری سے بھی ملے۔ بجٹ سے متعلق امور، سیاسی صورتحال پر بات چیت۔ آصف زرداری نے کہا، ہم ملک کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں۔ محسن نقوی کا بلاول بھٹو سے ٹیلی فونک رابطہ۔ بجٹ پر غلط فہمیاں دور کرنے، ملک کی خاطر معاملات حل کرنے کی درخواست۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا، نون لیگ نے بجٹ پر مشاورت نہیں کی، تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس کسی صورت قبول نہیں۔ لوٹو اور مزے کرو۔ آج آپ دبئی لیکس دیکھ لیں، جن لوگوں کے وہاں پہ سارے یہ شواہد آ رہے ہیں ان کے خلاف کیا ایکشن لیا گیا۔ محسن نقوی کو دیکھ لیں، اس کا تو پہلے ٹیکس نمبر ہی نہیں تھا۔ پوچھا جائے کہ میاں آپ کے پاس یا آپ ٹیکس پیئر تھے ہی نہیں تو آپ کے پاس وہ پیسے کہاں سے آئے جہاں پہ آپ نے ایک میڈیا چینل خریدا اور باقی انویسٹمنٹس کی؟ دبئی کی پراپرٹیز کون سے ٹیکس کے پیسے سے خریدی گئی؟ لندن پلان تھا، ملک کو لوٹو، عیاشی کرو۔ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور MQM نے مل کر لندن پلان بنایا۔ عمر ایوب کا الزام، سوال اٹھایا، بتایا جائے پراپرٹی لیکس والوں کے خلاف کیا ایکشن ہوا۔ محسن نقوی سے پوچھا جائے پراپرٹی کون سے ٹیکس کے پیسے سے لی۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی نے کہا کہ موجودہ حکومت نے عوام کو برباد کر دیا۔ IMF کی ایما پر بنائے گئے بجٹ سے عوام کو ریلیف نہیں، تکلیف ملی۔ مہنگائی میں کمی کے حکومتی دعووں میں کوئی سچائی نہیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں، پیٹرولیم لیوی 80 روپے لیٹر تک پہنچ گئی، تنخواہ دار طبقے پر مزید بوجھ ڈال دیا گیا۔ حکومت کے پاس ٹیکس نیٹ بڑھانے کا کوئی پلان نہیں۔ عدلیہ میں اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کا جلد خاتمہ ہوگا۔ جوڈیشری میں مختلف ادارے مداخلت میں ملوث ہیں۔ عدلیہ میں مداخلت کا آغاز تمیز الدین کیس سے ہوا۔ جوڈیشری اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت سے جان چھڑوانے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کا مقابلہ جرأت سے کریں گے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد خان کا تقریب سے خطاب، کہا، عدلیہ بغیر کسی خوف اپنا کام کر رہی ہے، ہم نے عدالتی فیصلے قانون کے مطابق کرنے ہیں۔ انکوائری کر لی ہے، سپریم کورٹ سے بانی PTI کی آڈیو لیک نہیں ہوئی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی آڈیو لیک معاملے پر وضاحت۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا، اگر آڈیو لیک ہوئی تو اس میں برائی کیا ہے، یہ ایک کھلی سماعت میں ہوئی گفتگو تھی۔ شاعر احمد فرحات کی ضمانت منظور، تھانہ کیوہری سے رہا۔ آزاد کشمیر ہائی کورٹ کے حکم پر 2 لاکھ مچلکوں کی ادائیگی کے بعد رہائی عمل میں لائی گئی۔ جانوروں کے اونچے دام، خریداروں کا امتحان، مویشی منڈیوں میں رش، شہریوں کو من پسند جانوروں کی تلاش، بھاؤ تاؤ جاری، کسی نے جانور خرید لیا تو کسی کی تلاش جاری۔ جو جانور بچوں کو پسند آئے وہ ابو کو پسند نہیں، جو ابو کو پسند آئے وہ بچوں کو نہ بھائے۔ بڑے ہی نہیں، بچے بھی مویشیوں کی قیمتوں سے پریشان۔ پشاور کی مویشی منڈی میں بیلوں کے ساتھ اونٹوں کے بھی چرچے۔ گجرانوالہ کی مویشی منڈی میں 2 بیلوں کی دھوم، کالے اور سفید رنگ کے بھاری بھرکم بیلوں کی قیمت 35 لاکھ روپے ہے۔ عید کا مزہ اپنوں کے سنگ، پردیسیوں کی آبائی علاقوں کو واپسی جاری۔ لاری اڈوں پر رش، مسافروں کی طویل قطاریں، ٹرانسپورٹرز من مانے کرائے وصول کرنے لگے۔ کراچی سے پشاور کے لیے پہلی عید اسپیشل ٹرین مسافروں کو لے کر منزل کی جانب رواں دواں۔